मसीह यीशु के ज़िंदा पाक और मुक़द्दस नाम में आप तमाम को मेरी तरफ से सलाम। मैं ग्लोरी टू गॉड चैनल की तरफ से मिसेस इमरान आप तमाम की खिदमत में हाजिर हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खुदान के फजल से ठीक होंगे। मेरे अजीज़ों, आज हम खुदान के पाक कलाम में से सीखेंगे इंसान की बदी। मेरे अजीज़ों, आज हम सीखेंगे कि जब इंसान गुनाह करता है, बदी करता है, तो उसे कौन देख रहा है। आज हम देखें तो बहुत सी नौजवान नस्ल जो है जब गुनाह करती है, अपने माँ बाप से छुपकर, अपने बहन भाइयों से, अज़ीज़ क़ारब से छुपकर, तो यही सोच रहे होते हैं कि हमारे घर वालों को कुछ भी पता नहीं है। मेरे अज़ीज़ों, आज हम देखेंगे खुदा के पाक कलाम में से कि आया अगर हम गुनाह कर रहे हैं तो हमें कौन देख रहा है। आए हम देर किए बगैर खुदा के पाक कलाम की तरफ बढ़ते हैं। मेरे साथ निकालें पैदाइश 6 बाब और उसकी 5 आयत। खुदा के पाक कलाम में यूं मरकूम है, पैदाइश 6 बाब और उसकी 5 आयत। और खुदा ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई और उसके दिल के तसव्वुर और ख़याल सदा बुरे ही होते हैं। तब खुदा ज़मीन पर इंसान को पैदा करने से मलूल हुआ और दिल में गम किया। और खुदा ने कहा कि मैं इंसान को जिसे मैंने पैदा किया रोए ज़मीन पर से मिटा डालूँगा। खुदा के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा के शुक्र हो। सब कहें आमीन। मेरे अजीज़ों, खुदा के पाक कलाम में हमने पढ़ा और खुदावंद ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई। मेरे अजीज़ों, खुदा ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई। इसका मतलब है कि हमारा खुदा जो है हर बशर को जानता है और हर वक्त खुदा की आंखें जो हैं ज़मीन पर लगी हुई हैं। हर वक्त खुदा जो है बनी हुई इंसान को देख रहा होता है, क्योंकि खुदावन के पाक कलाम में लिखा है और खुदावन ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई। मेरे अजीज़ों, अगर हम गुनाह कर रहे हैं तो मेरे अजीज़ों अपने आसपास देखें। अगर कोई भी गुनाह की हालत में है, अपने माँ बाप से छुपकर, किसी से भी छुपकर गुनाह कर रहा है, तो उसे खुदा के कलाम की सच्चाई बताएं कि मेरे बहन, मेरे भाई, अगर आप गुनाह कर रहे हैं तो एक हस्ती ऐसी है जो आपको देख रही है, क्योंकि खुदा के पाक कलाम में लिखा है और खुदावंद ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई। मेरे अजीज़ों, हम पाताल में भी चले जाएं तो हम खुदावंद से छुप नहीं सकते। हमें चाहिए कि हम खुदावंद के डर और खौफ में ज़िंदगी को बसर करें। और आगे पढ़ें तो लिखा है और उसके दिल के तसव्वुर और ख़याल सदा बुरे ही होते हैं। मेरे अजीज़ों, इंसान अपने दिल की बात कभी किसी को नहीं बताता। बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने दिल की बात किसी से शेयर नहीं करते कि आया ये बात आगे ना चली जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। लेकिन और मेरे अजीज़ों, अक्सर हम देखते हैं कि हमारे घर के ही लोग जो हैं वो भी हमारे दिल की बातें नहीं जान सकते। और दिलों और गुर्दों को जांचने वाला है तो वो सिर्फ़ हमारा ज़िंदा खुदा है, क्योंकि खुदा के पाक कलाम में लिखा है इंसान की बदी बहुत बढ़ गई और उसके दिल के तसव्वुर और ख़याल सदा बुरे ही होते हैं। इंसान के दिल के ख़यालात भी जानने की कुदरत और ताकत हमारे ज़िंदा खुदावन के पास है। और मेरे अजीज़ों, दिल का ख़याल, दिल के तसव्वुर, सारा कुछ हमारे ज़िंदा खुदा जानता है कि हम क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं। मेरे अजीज़ों, हम आज देखें तो बदी अरूज पर है। इस जहाँ के खुदा ने इंसान की अक्लों को अंधा कर दिया है। आज हम देखें मेरे अजीज़ों, अक्सर औकात नज़र करते हैं तो बहुत कम लोग ऐसे हैं जो नशे से बचे हुए हैं। मेरे अजीज़ों, आज हम देखें तो घरों के घर तबाह हो चुके हैं, घरों में लड़ाइयाँ झगड़े। मेरे अजीज़ों, नशे और यहाँ तक बदी बढ़ गई है कि लोगों को अपने खून का ही पता नहीं है। भाई जो हैं बहनों को भूल चुके हैं। माँ बाप जो हैं, ऐसे आजकल बाप हैं जो अपनी बेटियों को भूल चुके हैं। मेरे अजीज़ों, गुनाह जो है बहुत बढ़ गया है। अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें। आज भी आपके पास वक्त है तौबा करने का। मेरे अजीज़ों, आज जब हम देखते हैं तो वो सब कुछ हो रहा है जो मेरे अजीज़ों
خدا تک جس کی بدی کا شور پہنچا ہے۔ میرے عزیزوں، ہم دیکھتے ہیں کہ آج لوگ جو ہے نشے میں اس قدر چور ہوتے ہیں کہ ان کو کسی چیز کا پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ نشے سے بد چلنی واقعہ ہوتی ہے۔ تو یہ بات بالکل سچ ہے، برحق ہے میرے عزیزوں۔ آگے دیکھیں تو خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے، اور خداوند نے کہا، میں انسان کو جسے میں نے پیدا کیا روئے زمین پر سے مٹا ڈالوں گا۔ میرے عزیزوں، خداوند نے جس انسان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا، تخلیق کیا، آج میرے عزیزوں جب ہم گناہ کرتے ہیں تو خداوند ملول ہوتا ہے، خداوند دکھی ہو جاتا ہے۔ میرے عزیزوں، صلیب پر تو خداوند یسوع المسیح کو ایک مرتبہ صلیبی موت گوارا ہوئی، لیکن جب ہم گناہ کرتے ہیں تو بار بار خداوند کو اعلانیہ ذلیل کرتے ہیں، کیونکہ خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ تب خداوند زمین پر انسان کو پیدا کرنے سے ملول ہوا اور دل میں غم کیا۔ میرے عزیزوں، اس بات پر غور کریں، کہیں آج ہماری وجہ سے خداوند جو ہے غم تو نہیں کر رہا، کہیں آج ہم گناہ کی زندگی تو نہیں گزار رہے۔ تو میرے عزیزوں، یہ بہت ہی غور اور فکر کی بات ہے، کیونکہ وہ وقت بہت نزدیک ہے جب ہمارا خدا ہمیں لینے کو آئے گا۔ میرے عزیزوں، آج آپ خدا کے کلام کی منادی کرنا شروع کر دیں میرے عزیزوں، کیونکہ خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ میں نے جس انسان کو پیدا کیا ہے اسے روئے زمین پر سے مٹا ڈالوں گا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی مٹا ڈالے جائیں، ہمارا بھی آب حیات کی کتاب میں سے نام کاٹا ڈالا جائے۔ میرے عزیزوں، آج آپ کے پاس وقت ہے، آج میرے عزیزوں توبہ کریں اور اپنی زندگیاں خداوند کو دے دیں۔ اور ایک خاص بات جو میرے عزیزوں میں آپ تمام سے کرنا چاہتی ہوں کہ آج آپ لوگ میرے عزیزوں کلام کی منادی کرنا شروع کر دیں۔ آپ کے الفاظ جیسے بھی ہوں گے، ٹوٹے پھوٹے ہوں یا کچھ بھی ہو، میرے عزیزوں خداوند جو ہے دل پر نظر کرتا ہے، اور آپ خداوند کے حضور سچے دل سے جھکنا شروع کر دیں۔ اور اگر آپ کے آس پاس کوئی گھرانہ ایسا ہے، کوئی بہن ایسی ہے، کوئی بیٹی ایسی ہے، کوئی بھائی ایسا ہے یا کوئی بیٹا ایسا ہے جو گناہ کی زندگی میں ہے، جو گناہ کی زندگی بسر کر رہا ہے، تو میرے عزیزوں اسے کلام کی باتیں بتائیں، اسے بتائیں کہ جب بدی کا شور خداوند کے کانوں تک پہنچا تو نوح کا طوفان آیا اور ہر بنی نوع انسان کو دنیا پر سے مٹا ڈالا گیا۔ میرے عزیزوں، بتائیں کہ جب سدوم اور عمورہ میں بہت بدی بڑھ گئی تھی تو خداوند نے آگ اور گندک کو نازل کیا، اور آج جب زمین پر بہت زیادہ بدی بڑھ گئی ہے تو میرے عزیزوں آج وبا کی حالت میں دنیا تباہ اور برباد ہو رہی ہے۔ آج لڑائیاں جھگڑوں کے ذریعے، آج نشوں کے ذریعے جو ہے دنیا تباہ اور برباد ہو رہی ہے۔ ہم دیکھیں، نظر کریں تو بہت زیادہ جو ہے لوگ مر چکے ہیں اس وبا کو لے کے، کرونا وائرس سے۔ یہ بھی میرے عزیزوں ہماری بدی کے وسیلہ سے ہی وبا آئی ہے۔ سو میرے عزیزوں، وہی بچیں گے جو خداوند کا نام لیں گے، اور جو کیونکہ خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے جو آخر تک برداشت کرے گا میں اسے زندگی کا تاج دوں گا۔ سو آج اپنی زندگیاں خداوند کو دیں، دعا کرنا شروع کر دیں، اور اپنے بچوں کو دعا سکھائیں، ریگولر چرچ جائیں، اور کبھی بھی چرچ کو چھوڑ کر اپنے دنیاوی کام نہ کریں، کیونکہ میرے عزیزوں وہ واحد ہستی ہمارا زندہ خدا ہے جو ہمیں تمام تر گناہوں سے اور آگ کی جلتی ہوئی جہنم کی جلتی ہوئی آگ سے بچانے کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ اگر ہم چرچ کو چھوڑ کر، خداوند کو چھوڑ کر اپنے دنیاوی کاموں میں لگے رہیں گے تو میرے عزیزوں نہ ہم دنیا میں کامیاب ہوں گے اور نہ ہی ہم آخرت میں۔ سو آج سے آپ خداوند کے کلام کی منادی شروع کر دیں۔ اگر آپ کا بھائی بہن کوئی بھی عزیز و اقارب گناہ میں ہے تو اسے خداوند کے کلام کی سچائیاں بتائیں، اور بتائیں کہ ایک ہستی ایسی ہے جو تمہیں معاف کر سکتی ہے، ایک ہستی ایسی ہے جو آپ سے بے شمار محبت کرتی ہے، اور ایک ہستی ایسی ہے جو آپ کو ایک اچھی زندگی اور ہمیشہ کی زندگی دے سکتی ہے۔ سو خداوند آپ تمام کے ساتھ ہو، اور مسیح یسوع میں قائم و دائم رہیں، اور خداوند کو اپنی زندگیاں دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔